صلى الله عليك يا ابن رسول الله، يا رحمة الله الواسعة، ويا باب نجاة الأمة، يا عبرة كل مؤمن ومؤمنة. ما خاب والله من تمسك بك، وأمن من لجأ إليك غريب كربلاء يا مظلوم. ثم السلام على أهل العزاء الحسين جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا عبد الله. أجد ويتاو غريس آتي زيارة برو إمام حسين. السلام عليك يا أبا عبد الله، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليك مني جميعا سلام الله عليك، أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمسابنا بأبي عبد الله الحسين عليه السلام. ما رأينا إلا جميلة بي بي زينب کے کتلا تانا دین میں آویا پھرے دربار میں ابن زیاد وے کا یزید وے زینب کے جدے تانو دین لیا چہتو جدے چہتو یزید کہ اے زینب خدا تو سے تو جی ساتے کرو کریو آکھو تو جو کٹوم برباد تھیو یعنی ای ٹائم میں ایری حالت میں بیجی کوئی با کا بائی بے آگل تھے میں آگل اکرے گھر میں اکرو جنازو نکرے تو تڑے حالت کرو تھے تھی ہیدا آئے وچار کرو بھرے لو گھر آکو گھر قربان بھائی باجا بتیجا ہر ایک اولاد مرے قربان تھے میں انجی پچھی سپنے میں کوئی وچار کوئی نہ کری سکتو کہ جین جی ماں جو جنازو رات جو اٹھے آئے وچار کرو اسیر کرن میں اچھے زینب کے بازاروں میں زینب کے کھنائن میں بھی نے پچھی تان اوڑی لے اچھے کہ خدا کرو کریو ہینو کا ساتھے زینب مذکرائنے چونتا کہ ازا اللہ طرف تھی فقط خوبصورتی جو کی نائن آریا سے اللہ طرف تھی فقط خوبصورتی فقط سارو فقط حسن فقط خوبصورتی نہ رہے آئے مطلب کرو تھیو بھائی جو فیملی جے بھریلا فیملی جے بھی برباد کری چھدو آخو کٹوم ختم تھے بھیو انے آئے لوگا چوتا کہ خوبصورتی کھالی دیکھا جتو علی اصغر جو قتل کرن میں آبیو علی اکبر کے شہید کرن میں آبیو خوبصورتی حضرت عباس کے قتل کرن میں آبیو خوبصورتی بھائی شہید تھے وے آنکھے بازاروں میں خنن میں آگے خوبصورتی زینب جونتا ہاں اساں جتی ویا سے اکری ہیری وڈی مصیبت کوئی نہ تو سنی شکے
ही जे सामनो असां करियायो असां जीतिया आहियो तंहिंजी मदद ख़ुदा करियो पाया लई तनी कुन तू महकूम करबला में अगरि असां हो काले इनशाला मजलिस में बात अॻियां वधाईंदासीं अशरे ज़ई नबिया आले मुहम्मद माते ही बहु ख़तरनाक दिवस हो ऐं ख़ासि ज़रूरी आहियां की मजलिस में अचो मजलिस सुनो अगरि आंखे जॾहिं तकलीफ़ पए मजलिसुननि में फोन करल प्यारे आएं सलाम करो अबा अब्दुल्ला खे मौला आउं हेतिरो थकी रहियो आहियां मौला आका हुसैन आएं केतिरा थकी रहिया हुआ जॾहिं आएं दोरी दोरी ने जवान अली अकबर जी लाश में विया मौला हाँ केतला थकी रहा हूँ कि जडे भाई अब्बास आंके लाश मथे आंके बुलाया भाई विचार करो मौला आंके जख्म केतला लग्या छह महीने जो बच्चों के शहीद करण में आयो आंजी हालत कुरो हुंदी असांजी हालत किदा साए सैयदे सज्जाद ज़ैनुल आबिदीन करबला ने कूफा थी शाम बस असीरी जी हालत में हली रहा है बस आज़ादारो हकरो नक्शो आज सामे अज रात जो आव रखो सी अशरे सही नबिया किंके चोन में अचे तो कि बीबीओ के जिल्लत जी हालत में करबला ने कूफा कूफा ती शाम खनन में आवियो आए विचार करो आखा रस्ते हुकम हो उमर साद मलहून जो के कोई बीबी कोई बच्चो साए में नवे आखे रस्ते तरके में वेराए में आ गयो लोका के अरबस्तान जो तरको प्यासा बच्चा यतीम बच्चा बीबियो अने जे अंदर सैयद सज्जाद जेंजे घर में कांटा वारो तो विचार करो हाँ गले में थी लोई निकरती हुई हथ हथ में हथरिया हुई जख्मी लोई निकरती हुई पाव में बेरी जख्मी लोई निकरती हुई आको पग लोई थी भरेलो हो मौला सज्जाद जो शरीर जंजीरों जे जकरायल हो लोई थी लोई आंखे खबर आए लोडो तरके में गरम थे गरम लोडे के आए नारो अकरे जख्म मथे आए रखो जेंजी अंदर लोई निकरती हुए केतलो सेफ्टिक थी ने ही दुख केतलो हुंदो के सैयद सज्जाद के बर्दाश्त करनो पड़ो आखो शरीर जो लोई लोई जख्मी जख्मी अने ही लोडे मथे गरम तरको मथे पे एटला गरम लोडा थी विया अकरो वक्त एरो आवियो के सैयद सज्जाद सबर न थी सको अने अकरो खई में जे सामे वो रस्ते में जडे काफिरो के रोकन में अची लश्कर यजीद पोते जे खईमे में हली वेंदा हुआ साए में हली वेंदा वेले ठंडो ठंडो पानी मलून पींदा हुआ लजीज खेजो खेंदा हुआ औलाद रसूल सईदानिया तरके में वेठा आहिनि बच्चा तरके में वेठा आहिनि सामे जे खैमो सैयद सज्जाद विनी ने साए में विनी ने वही रोन था जरा ही मुंहिंजा लोडा आहिनि जरा ठंडा थी वेंदा थोरी कुआर पछी आऊं तरके में हली वेंदुसि जॾहिं इम्तिहान अचे थो चारो तरफ़ ती इम्तिहान अचे थो ही खैमो ख़बर आहे कंहिंजो हसीन इब्न नबीर मलऊन जो हो जंहिंजी अली अकबर जी छाती में नेज़ो मारियो हो जंहिंजे सकीना खे तमाचो मारियो हो जंहिंखे पाणी ॾेखारे ने ज़मीन में फिगाईंदो हो छिमर जे ते साए मथे नारियो हिनजी नज़र पई चाबो कुपारियो ॿारे निकरियो नारे थो सैयद सज्जाद विठा न चए तोखे हे सैयद सज्जाद मुंहिंजी रजा अगरि कुले हेॾा वेठा आहियूं सैयद सज्जाद चए था के ए हसीन इब्न नमीर तू मुंहिंजे भाउ मथे जॾहिं छाती में नेज़ा लॻाए आऊं फरियादु न करियोसि मुंहिंजे सकीना खे तो तमाचा मारे आऊं फरियादु न करियोसि मुंहिंजे सकीना खे तो ताज़ियाना मारे आऊं फरियादु न करियोसि पाणी ॾेखारे इन ज़मीन मथे फिगाए आऊं फरियादु न करियोसि ही वक़्त ते ही लोटा एतिरा गरम ठही विया आहिनि आऊं थोरी कुआर विठो आहियां हेॾा साए में मूंखे वेले ॾे जरा ठंडा ठही वञनि
बस ठंडा थे बिना नाव हली विंदोस ई बेरहमी ताजियाना के उबो करे तो सैयद सज्जाद। अरे हे वर्तू तरके में विन का न विन का तो के चाबू मारी तो सी साहेब नाइमुल अबरार लिखन का सही न बची विया बेटा सज्जाद तो जा बाबा जी प्यास मते रहम न करिया ई मलूनो बाबा असगर मते रहम न करिया सकीना मते रहम न करिया तो मते कुरो रहम करदा अच मुझो बेटा अच मुझो जान आओ तो के मुझे हते थी सायो कर दिस अच तरके में अच्छाओ तो के सायो दी दिस ही ज़ैनबे कुबरावी इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन अला लअनतुल्लाहि अलल क़ौमि ज़ालिमीन फसयअलमु अल्लदीना ज़लमु अय्यमुन क़लबिन यनक़लिबून إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم صل على محمد وآل محمد ماتم کرو ابا تھیو ان شاء الله اني گھر ويٺايو جڏا پن وو ان شاء الله روح فاطمه زهرا ان کي دعا ڏيندا ساتي ابا ٿيني ماتم کرو يا حسين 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 Hussein, ya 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 Hussein. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Rahimallahu man qara suratul mubarakatil fatihata ma'as salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa ajil fatihata.